ब्लॉक चेन एक डेटाबेस या ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड करने का एक डिजिटल लेजर होता है। ब्लॉक डेटा का बना हुआ मालूमात का एक टुकड़ा होता है, यानी कि अ पीस ऑफ इंफॉर्मेशन दैट इज मेड ऑफ डेटा। ब्लॉक में सबसे पहले टाइम स्टैम्प या वक्त की मोहर होती है, जिससे ब्लॉक का वो हिस्सा बना होता है जिसे हैश कहते हैं। अपने से पिछले ब्लॉक का हैश भी इस ब्लॉक का हिस्सा होता है, इसमें मौजूद होता है। और इसके बाद मुख्तलिफ किस्म का डेटा इस ब्लॉक में महफूज किया जा सकता है, जैसे कि मेडिकल रिकॉर्ड है, इलेक्शंस का रिकॉर्ड है, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, ज़मीनों का रिकॉर्ड है, ये सब कुछ। अच्छा, ये जो हैश है ये किसी भी ब्लॉक का उसकी एक मुनफरिद शनाख्त या यूनिक आइडेंटिटी होता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे इंसानों के उंगलियों के निशानात। ग्लोबल सर्च पॉडकास्ट पर डॉक्टर नासिर बेग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। आप लोग अक्सर कमेंट्स में लिखते रहते हैं, एआई के बारे में पूछते रहते हैं, ब्लॉकचेन के बारे में पूछते रहते हैं, कहते हैं कि जी इसके बारे में बताया जाए। एआई के ऊपर भी मैं एक वीडियो बना रहा हूँ, स्क्रिप्ट लिख रहा हूँ, उसके ऊपर कुछ तहकीक कर रहा हूँ, आपके सामने लेके आऊँगा। और इंशाअल्लाह ताला जी कोशिश ये है कि नवंबर से हर संडे को टेक्नोलॉजी संडे, टेक संडे के नाम से आपके लिए एक प्रोग्राम लेके आया जाए मुख्तसर सा, जिसमें जो भी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स हैं, जो भी नई एप्लीकेशंस आ रही हैं, कोई नई टेक्नोलॉजीज़ आ रही हैं, उनके बारे में आपको बताया जाए, मुख्तसर रखा जाए ताकि और आसान जितना हो सके। तो आइए आगाज़ करते हैं। आज एक पहला प्रोग्राम इसी तरह का मैंने बनाया है, तो पहले आपको ये पेश किए देते हैं आपकी खिदमत में। तो जनाब, बिटकॉइन या इथीरियम, इन जैसी क्रिप्टो करेंसीज का नाम सुनकर जो पहला ख्याल जहन में आता है वो आता है ट्रेडिंग का। ख़रीद लो, संभाल के रखो, फिर कीमत बढ़ने पर बेच दो। लेकिन क्रिप्टो करेंसीज का असल मकसद ये नहीं था कि इनको इस तरीके से एज अ स्टॉक यूज़ किया जाए, या जिस तरह एज अ कोई बेट यूज़ किया जाए या एज अ जुआ यूज़ किया जाए, ये नहीं था। इनका असल मकसद जो था वो डिसेंट्रलाइजेशन था करेंसीज की। लेकिन इसको समझने के लिए सबसे पहले हमें उस टेक्नोलॉजी के बारे में जानना ज़रूरी है जिसके ज़रिए क्रिप्टो करेंसीज चलाई जाती हैं, और उस टेक्नोलॉजी का नाम है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। ब्लॉकचेन एक डेटाबेस या ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड करने का एक डिजिटल लेजर होता है, कुछ ऐसा ही जैसा बैंकों में होता है, लेकिन ये डेटाबेस रवायती डेटाबेस से थोड़ा मुख्तलिफ होता है। एक रवायती या ट्रेडिशनल डेटाबेस में डेटा को एक सेंट्रलाइज सर्वर पर स्टोर किया जाता है, जहां डेटा को तब्दील या डिलीट करने की एक ही अथॉरिटी होती है, यानी सिंगल अथॉरिटी। इसके बरक्स ब्लॉकचेन में डेटा को कंप्यूटर्स के एक नेटवर्क पर बांट दिया जाता है, यानी कि डिसेंट्रलाइज कर दिया जाता है। ये सब कंप्यूटर्स एक स्पेशल सॉफ्टवेयर के जरिए कंट्रोल किए जाते हैं, जो ये यकीनी बनाता है कि तमाम कंप्यूटर्स पर डेटा एक जैसा हो, यानी आइडेंटिकल हो। सिर्फ यही नहीं, डेटा को क्रिप्टोग्राफी के जरिए महफूज भी बनाया जाता है, और सिर्फ वही इसे तब्दील कर सकता है इस डेटा को जिसके पास इसकी ऑथराइजेशन हो या हुकूक हो। इससे पहले कि हम आगे चलें, पहले यह समझ लेते हैं कि एक ब्लॉक क्या होता है। ब्लॉक डेटा का बना हुआ मालूमात का एक टुकड़ा होता है, यानी कि अ पीस ऑफ इंफॉर्मेशन दैट इज मेड ऑफ डेटा। ब्लॉक में सबसे पहले टाइम स्टैम्प या वक्त की मोहर होती है, जिससे ब्लॉक का वो हिस्सा बना होता है जिसे हैश कहते हैं। अपने से पिछले ब्लॉक का हैश भी इस ब्लॉक का हिस्सा होता है, इसमें मौजूद होता है। और इसके बाद मुख्तलिफ किस्म का डेटा इस ब्लॉक में महफूज किया जा सकता है, जैसे कि मेडिकल रिकॉर्ड है, इलेक्शंस का रिकॉर्ड है, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, ज़मीनों का रिकॉर्ड है, ये सब कुछ। अच्छा, ये जो हैश है ये किसी भी ब्लॉक का उसकी एक मुनफरिद शनाख्त या यूनिक आइडेंटिटी होता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे इंसानों के उंगलियों के निशानात। इसके अलावा पिछले ब्लॉक का हैश भी हर ब्लॉक का हिस्सा होता है, जो इस ब्लॉक को पिछले ब्लॉक के साथ जोड़ देता है। और इस तरह ब्लॉक्स की एक चेन, एक जंजीर बन जाती है, जो इस टेक्नोलॉजी को इसका नाम देती है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। हर दफा जब भी कोई ट्रांजैक्शन होती है तो तमाम ब्लॉक्स में इसका टाइम स्टैम्प शामिल कर दिया जाता है, यानी कि चेन एक्सटेंड हो जाती है। आइए अब देखते हैं कि ब्लॉकचेन काम कैसे करता है। हम मिसाल लेते हैं। फर्ज कीजिए कि उमर की मिसाल ले लेते हैं। उमर एक घर खरीदना चाहता है। वो अपनी पसंद का घर ढूंढता है
اور فیصلہ کر لیتا ہے کہ اسے یہی گھر خریدنا ہے۔ اور جب وہ گھر خریدتا ہے تو اس کا مالک فرید اسے گھر کی ملکیت کے دستاویزات پر دستخط کر دیتا ہے کہ اب یہ گھر عمر کی ملکیت ہے۔ اب فرید کو اس بات کا ثبوت بھی پیش کرنا پڑے گا کہ کچھ برس پہلے جب اس نے یہ گھر خریدا اس کی ملکیت کی ایسی ہی ایک دستاویز اس سے پہلے مالک نے دستخط کر کے فرید کو دی تھی۔ فرید کو ثبوت کے طور پر یہ دستاویز بھی عمر کو دینی پڑے گی۔ دراصل اس گھر کی ملکیت کا ریکارڈ جب سے وہ گھر بنا ہے وہ معلوم ہونا چاہیے۔ بلاک چین اسی طرح کام کرتی ہے۔ چین کی ہر یونٹ کی کرپٹوگرافی کے ذریعے تصدیق شدہ ملکیت کی ہسٹری کی چین بھی موجود ہوتی ہے۔ بلاک چین میں رجسٹری ہر ایک کو بانٹ دی جاتی ہے، ایک جگہ پر مرکوز نہیں ہوتی، یعنی کہ ڈی سینٹرلائزڈ ہوتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی ویریفائی یا تصدیق کر سکتا ہے کہ کسی بھی وقت کتنے یونٹس سرکولیشن میں ہیں، ان کی ملکیت فی الوقت کس کے پاس ہے اور ان کی ملکیت کی ہسٹری کیا ہے۔ ٹرانزیکشن کی ویریفیکیشن یا تصدیق ایک سنگل اتھارٹی کے ذریعے نہیں ہوتی، بلکہ متعدد یا ملٹیپل یوزرز کے متفق ہونے کے بعد کی جاتی ہے۔ اب ہوتا کچھ یوں ہے، کیونکہ ڈیٹا بہت سے کمپیوٹرز پر ہوتا ہے، سیم ڈیٹا ہوتا ہے، ایک جیسا ڈیٹا ہوتا ہے اور سب کمپیوٹرز پر ہے، ڈی سینٹرلائز ہے، وہی کاپی ہر ایک کے پاس ہے۔ اسی لیے اگر کوئی اس ڈیٹا کو ڈیلیٹ کرے، اس کو تبدیل کرے، اس میں کوئی رد و بدل کرنے کی کوشش کرے تو ایسا ممکن نہیں ہے کہ باقی نیٹ ورک پر جو لوگ ہیں وہ اس کو نوٹس نہ کریں اور ان کے نوٹس کیے بغیر یہ کام ہو سکے۔ نتیجتاً ہوتا یہ ہے کہ بلاک چین کے ذریعے حساس انفارمیشن کو محفوظ طریقے سے سٹور اور ویلیڈیٹ کیا جا سکتا ہے کہ جس سے اعتماد کی فضا پیدا کی جا سکتی ہے، اخراجات میں کمی لائی جا سکتی ہے، اس سے سپیڈ امپروو کی جا سکتی ہے اور پروڈکٹیوٹی بڑھائی جا سکتی ہے۔ پوری دنیا میں مختلف سیکٹرز میں اس محفوظ اور قابل اعتماد ٹیکنالوجی کو اپنایا جا رہا ہے۔ فوربس نے بلاک چین 50 کے نام سے ان بڑی کمپنیوں کی ایک لسٹ بھی جاری کی ہے جنہوں نے اپنے کاروبار کے لیے بلاک چین ٹیکنالوجی کا انتخاب کیا ہے، اور اسے لاجسٹکس، انوینٹری، پروڈکٹ مینجمنٹ، فائنینشیل ٹرانزیکشنز، ڈیجیٹل مینجمنٹ، کسٹمر پروفائلنگ، سروسز کانٹینٹ مونیٹائزیشن سمیت کاروبار کے ہر پہلو کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا بینک ICBC اپنی 30 اپلیکیشنز بلاک چین پر چلا رہا ہے اور اپنے کسٹمرز کو ہیلتھ کیئر سے لے کر ڈونیشنز تک تمام ٹرانزیکشنز کو شفاف طریقے سے ٹریس کرنے کی سہولت بھی فراہم کر رہا ہے۔ ING گروپ بلاک چین اپلیکیشنز کو منی لانڈرنگ کے سدباب کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ DTCC، والمارٹ، ویزا، چائنا کنسٹرکشن بینک، ہنی ویل، ANT، JP مورگن، بوئنگ، کارفور، ING، LVMH، سویس، پے پیل، سیمسنگ گروپ، اوریکل، ٹیلیفونیکا، یہ ایسے کچھ اہم نام ہیں جو پہلے ہی بلاک چین ٹیکنالوجی کے اوپر شفٹ ہو چکے ہیں، اور یہ لسٹ طویل سے طویل تر ہوتی جا رہی ہے۔ تو یہ ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جو ڈیٹا کو محفوظ طریقے سے سٹور کر سکتی ہے اور اس کی ملٹیپل کاپیز یا ایک سینٹرلائزڈ لیجر کی بجائے یہ ایک ڈسٹریبیوٹڈ لیجر ہو جاتا ہے۔ تو اس طریقے سے یہ ٹیکنالوجی بلاک چین کی کام کرتی ہے۔ اب اس سے کس طریقے سے بٹ کوائنز منٹ کیے جاتے ہیں، یہ کیا ٹیکنالوجی ہے، کس طریقے سے ہوتا ہے، یہ میں آپ کو اگلی قسط میں بتاؤں گا۔ فی الحال بلاک چین ٹیکنالوجی، امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ کوئی سوالات ہیں تو نیچے لکھ کے مجھے ضرور بتائیے گا، میں ایکسپلین کرنے کی کوشش کروں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، شکریہ۔